अस्सलाम वालेकुम जी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये सेशन हम मंटो को सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। बहुत से फेस्टिवल्स में, बहुत सी अदबी तक़रीबात में ये काम होता रहता है। यकीनन हमारे पास मंटो जैसी शख्सियत और कोई मौजूद नहीं, लेकिन आज इस सेशन की जो अहम बात है वो ये है कि हमारी खुशकिस्मती है कि हम मंटो को उनकी तमाम साहबजादियों की मौजूदगी में सेलिब्रेट कर रहे हैं, और यकीनन ये लम्हा आप लोगों के लिए भी बहुत यादगार रहेगा। तो मैं आप सबको तहे दिल से आपकी मशकूर हूँ। निघत मंटो, नुसरत मंटो, नुज़हत मंटो। मुझे नहीं मालूम कि आप लोग अपने सरनेम में मंटो ही लगाते हैं या नहीं, लेकिन मैंने तो बहरहाल लगा दिया है। जी जी बिल्कुल। जी, क्योंकि मुझे लगता है मेरी आपसे ही बात हुई थी जब आपने ये बात की थी, तो हमारे लिए आप बहुत इस हवाले से बहुत अहम हैं। मंटो के फ़न के हवाले से बात करने के लिए असदुद्दीन सैयद साहब मौजूद हैं यहाँ पर। मैं एक मुख्तसर सा इक़्तिबास पढ़ना चाहूँगी उनके हवाले से, जो कि आप सब पहले से पढ़ भी चुके होंगे। मंटो लिखते हैं कि मैं तख्ता स्याह पर काली चौक से नहीं लिखता, सफ़ेद चौक इस्तेमाल करता हूँ कि तख्ता स्याह की स्याही और भी ज़्यादा नुमायां हो जाए। हमारे इस सेशन का टाइटल भी यही है कि जो दुनिया की बदसूरती है, मंटो ने उसी को हुस्न कहा और उसको नुमायां करना चाहा। सही साहब, आप कैसे मंटो के फ़न के हवाले से जब हम बात करेंगे, उनकी यही चीज़ उनकी इम्तियाज़ भी ठहरी कि किस तरह से आप इसको देखते हैं। बहुत शुक्रिया। दरअसल जैसे शुरू में आपने कहा कि हम मिनटों की बात तो करते रहते हैं बहुत सारे सेशन कभी, लेकिन इस वक्त जो सिग्निफिकेंट बात है, जो अहम बात है, और फैसलाबाद लिटरेरी फेस्टिवल का इम्तियाज़ है कि हम ये बात उनकी इन तीन साहिबजादियों के सामने बैठकर कर रहे हैं, क्योंकि मिंटो की जो भी बायोग्राफी आई है या उसका भी मुख्तसर जिक्र करूंगा, तो उसमें उनके फैमिली के हालात खुद उन्होंने भी लिखे हैं और उनके बायोग्राफर्स ने भी लिखे हैं। तो उनमें तीन बेटियों की सेक्रीफाइस, और असल सेक्रीफाइस सफिया मिंटो की, जो इनकी वालदा थी, तो उस पे बहुत बातें हुई हैं, तो मैं उनको दोहराना नहीं चाहता। लेकिन मैं दो तीन बातें जो आपने सवाल किया, वो ये कि पिछली सदी बहुत अहम सदी थी, क्योंकि सबसे बड़ा वाकया उसमें तक़सीम हिंदुस्तान का है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान वजूद में आ रहा है। तो सबसे बड़ी हकीकत हिंदुस्तान की तक़सीम है, और उसके बाद हकीकत पाकिस्तान का क़याम है। तो उसमें सादत हसन मंटो जैसा राइटर वजूद में आता है, जिसने उस पूरी तारीख को, उसके जख्मों को, उस तारीख के किरदारों को, उस तारीख के उठाए हुए सवालात को अपने अफसानों में ढाल दिया। और ये सदी जो उसके बाद की सदी है, ये भी मिंटो की ही सदी है, इसलिए कि जो इश्यूज, जो मसाइल उसने आइडेंटिफाई किए थे, उठाए थे, वो अब दरख्त बन चुके हैं, वो अब इतनी वुसअत अख्तियार कर चुके हैं कि हम उनको किस तरह से अब देखें। खास तौर पर उसने मुआशरती मुनाफिकत को, खास तौर पर उसने एक खास किस्म के तस्सुबात को, कि जिसने पूरे हिंदुस्तान के में घेर रखा था, और उसमें खास तौर पर मजहबी बुनियादों पर जो तफरीक थी, जो तस्सुबात थे, और उसके नतीजे में समाज में जो तब्दीलियां हो रही थी, उसको उसने अपने अफसानों का मौजू बनाया। सिर्फ पार्टीशन के वाकयात को ही नहीं, बल्कि उससे पीछे के समाज को भी, और हिंदुस्तान की तारीख में पलने वाले नासूरों को भी उसने एक एक करके मुखातिब किया। अब दो बातें बहुत अहम है कि मिंटो ने जो जमाना जिया,
उस जमाने के अंदर उसने ये तय कर दिया कि आने वाले जमाने भी मेरे हैं और उन जमानों के लिए मैं अपने अफसाने छोड़े जा रहा हूं। तो जो जमाने मैं नहीं जी सका वो मेरा फन जिएगा, और वो फन अब आने वाले जमानों में वो फन उसको ही बसर कर रहा है, मिनटों की ही जिंदगी को बसर कर रहा है। अब एक अहम वाकया 10 साल पहले हुआ कि दुनिया की जो 100 बड़ी कहानियां हैं, 100 बड़ी कहानियां दुनिया की जमा की गई और उसमें उर्दू की सिर्फ एक कहानी शामिल की गई है और वो मंटो की है, टोबा टेक सिंह। अब जो दूसरी 100 कहानियां हैं वो मैं बताना चाहता हूं। उसमें महाभारत भी है, उसमें काफका भी है, कामियो भी है, टॉल्स्टाई भी है, शेक्सपियर भी है, उसमें होमर भी है। यानी जो दुनिया का अजीम अदब है वो उसमें है। तो उसमें एक मंटो भी है। सो मंटो पे आपने देखा होगा कि बायोग्राफिकली 2 फिल्में बनी, एक सीरियल बना, स्टेज प्लेज बने। हमारे जो बड़े राइटर्स रहे हैं उनमें मंटो इसलिए भी आते हैं कि इनकी शख्सियत ने, इनकी जिंदगी ने भी उतना ही इन्फ्लुएंस किया इनके अदब को जितना अदब ने उनकी जिंदगी को इन्फ्लुएंस किया। तो ऐसे फनकार बहुत कम है कि जिनकी बायोग्राफी उनके फन के कद के बराबर आ गई। तो जो 2 फिल्में बनी दोनों में मंटो अधूरा है। दिलचस्प बात यह है कि मुकम्मल मंटो किसी एक फिल्म में नहीं आया अभी तक और आ नहीं सका। इतनी बड़ी लाइफ है उसकी, तबाही जिंदगी तो बहुत मुख्तसर है, 42 साल की उम्र, लेकिन उसकी अबदी जिंदगी बहुत बड़ी है, उसकी आने वाली जिंदगी बहुत बड़ी है। तो इन मानों में उसकी बायोग्राफीज बेहद अधूरी हैं। दोनों मैंने देखी हैं, आपने भी देखी होंगी। एक में छोटा सा लाहौर है, एक में छोटा सा बंबई है। अब उसने तो जिंदगी जो भी जहां जहां गया वो, उसमें कश्मीर भी आता है, उसमें अमृतसर भी आता है, उसमें दिल्ली का जमाना भी है, उसमें अलीगढ़ का जमाना भी। लेकिन सिर्फ फिल्मों में ये थोड़े थोड़े वक्फे आए। अगरचे हमारे जो बड़े फनकार दुनिया में पैदा हुए हैं उनमें शेक्सपियर पे फिल्में बनी, उनमें वर्जीनिया वुल्फ पे फिल्में बनी, उनमें लॉर्ड बायरन पे फिल्म बनी, गालिब पे आपने देखी कि फिल्में भी बनी और सीरियल भी बने। तो मंटो उन शख्सियात में आता है कि जिसकी अपनी जिंदगी अफसानवी बन गई और उसी जिंदगी के वाकयात कहीं डोमिनेट कर गए, उसके फन से भी आगे निकल गए। तो मैं समझता हूं कि उसके फन के हवाले से जो उसने सफरिंग्स हैं उसकी वो बहुत ज्यादा है। खुद लिखा है मंटो ने, अपने बारे में लिखा है, अपने फन के बारे में लिखा है कि मिंटो आज मंटो, अब एक बड़ी तहरीर है। फिर उसने अपने मुकदमात को जो लाहौर कचहरी में हुए उसकी डिटेल दी है, जो जो आज आप पढ़ें तो आपको लगेगा कि नया नया पाकिस्तान बना है और वो इतना तंग नजर है। नया नया पाकिस्तान बन रहा है, हर आम क्या सवालात उठा रहे हैं और उस पाकिस्तान की बुनियादें कहां उस्तवार कर रहे हैं तंग नजरी पर, और इंसानी हकूक के हवाले से हम क्या सवालात उठा रहे हैं और इस हवाले से फनकार को हम क्या घुटन के माहौल में लेके आ रहे हैं। और इन्हीं बुनियादों पर आपको याद होगा कि कुर्रतुल-ऐन हैदर जो आ चुकी थी, आग का दरिया लिख चुकी थी, मकबूल हो चुकी थी और वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एक बड़े अहम ओहदे पर थी और उन्होंने बड़े काम किए। उन कामों में से एक काम ये है कि पीआईए की जो एयर होस्टेसेस हैं उनकी वर्दी डिजाइन कराई, उनको तरगीब दी कि वो एयर होस्टेस बने और उसके लिए उसने चटागांग का सफर किया, उसने ढाका का सफर किया और जो पहली एयर होस्टेसेस आई पीआईए में वो बंगाल की थी, वो चटागांग की थी, वो ढाका की थी। फिर यहां माहौल ओपन हुआ और यहां लोगों ने अपनी बच्चियों को इन पेशों में भेजना शुरू किया। तो मैं समझता हूं कि मंटो के साथ जो कुछ जमाने ने किया, लेकिन वो हंसता रहा, मुस्कुराता रहा। वो लिखता है कि मंटो एक फ्रॉड है। मंटो क्या है? मंटो एक
ایک جادوگر ہے, نہیں ہے, مداری ہے, کیا ہے. پھر لکھتا ہے کہ ایک تار پہ چلنے والا ایک فنکار ہے جو ایک تار پہ چل رہا ہے, یعنی کتنے مشکل راستے پہ چل رہا ہے. تو اس کے بڑے اس حوالے سے بہت ساری اہم باتیں, میں پھر آپ سوال کریں گی تو. جی, منٹو کے فن پہ تو پورا بلا شبہ ایک فیسٹیول علیحدہ سے منعقد کیا جا سکتا ہے. میں چاہوں گی کہ جو کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں تو ہم آپ کے منہ سے بہت سی باتیں سننا چاہتے ہیں. ظاہر ہے ہم سب جانتے ہیں کہ آپ سب کو اپنے والد کے ساتھ بہت زیادہ وقت گزارنے کو نہیں ملا, لیکن گھر میں جیسے انسان بات کرتا ہے, آپ کی والدہ کا بہت کردار رہا, ہم سب جانتے ہی ہیں ان کو. تو آپ کے ذہن میں, آپ سب کے اپنے والد کے حوالے سے کون سی ایسی پہلی یاد ہے جو آپ کے ذہن میں ہے, اور آپ گھر میں اگر آپ نے کوئی بات سنی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے منہ سے براہ راست اس کو سنیں اور ہمیشہ یاد رکھیں اس بات کو. امی جان یہ سناتی تھی کہ جو نگہت تھی نا وہ 6 سال کے بعد پیدا ہوئی تھی, ہمارے بھائی کے مرنے کے بعد یہ آئیں. پھر 1.25 سال کے بعد میں آ گئی. تو کہتی جب کلینک میں پیدا ہوئی تو میری نانی نے کہا جا کے کہ بھئی لے سعادت دوسری تھی ہوئی ہے. اب جان کو بہت برا لگا, کہنے لگے یہ کیا بات ہوئی, خالہ جان ساڈے گھر ہوئی ہے تو تسی تانوں برا لگ رہا ہے. جب یہ 1.25 سال کے بعد آئی تو میری نانی بالکل چپ خاموش, کہنے لگے خالہ جان ایتکی باری تسی کچھ نہیں بولے. کہنے لگے پچھلی دفعہ تو میرے پیچھے ہی پی گیا سا تو اس وقت سے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. کہنے لگے نہیں ایتکی باری زیادتی ہو گئی ہے. تو میں نمبر 3 نصرت زیادتی اوپر کرو. اچھا ہاں جی, میں نمبر 3 پہ آئی تھی اور میں ذرا ابا جان کہتے تھے یہ پتہ نہیں کہاں سے ہمارے گھر میں اتنی نازک اندام آ گئی ہے, کیونکہ میں ہمیشہ نہیں میں کمزور تھی. تو کہتے تھے کہ یہ نوزی بجی ان کی فیوریٹ تھی, ان کو ابا جان ججیا جی کہتے ہوتے تھے, کیونکہ یہ بڑے کراری آواز سے بات کرتی تھیں اور اونچی بلند آواز میں گانا بھی گاتی تھیں. تو ابا جان ان کو اپنے پیٹ پہ بٹھا لیتے تھے تو یہ پھر اپنی آواز میں سر لگاتی تھیں. نہیں, اور اس کے بارے میں کہتے تھے کہ ساڈے غریباں دے گھر شہزادی پیدا ہو گئی پتہ نہیں. کیونکہ اتنی نازک اور واہ, آپ بتائیں فرسٹ بورن بامبے کی پیدائش. مجھے تو یہی یاد مائک ہے کہ میری مائک ہر تصویر جو ہے نا میرے بچپن کی تصویریں جو ہے نا میرے بچپن کی تصویریں میرے خیال میں سب سے زیادہ ابا جان کے ساتھ ہیں. میری ایک بہت بڑی ایک وہ ہے کہ مجھے ابا جان کے ساتھ میری بہت ساری تصویریں ان دونوں کی نہیں ہیں بلکہ نہیں, بلکہ میری نہیں. ہاں یہ دونوں نہیں ہیں. میں سب سے زیادہ جو بھی آپ اگر تصویر دیکھیں گے نا جس میں بچہ ہے وہ میں ہوں. چلیں آج یہ بات تو کلیئر ہو گئی کہ ہم جو بھی تصویر دیکھیں گے ہم ہاں سمجھ جی, جائیں گے کہ وہ آپ ہیں. ہاں جی بالکل وہ میں ہی ہوں اور کوئی ہے ہی نہیں. اب یہ نہ ہو کہ اس کے بعد گھر جا کے لڑائی شروع ہو جائے. نہیں, بلکہ اس وقت میاں تو کہتا تھا مجھے لگ رہا ہے کہ تو منٹو کی بیٹی نہیں, کیونکہ تیری کوئی تصویر نہیں. کوئی تصویر نہیں کسی کی. ہاں وہ جو ایک تصویر ہے جس میں خاطر غزنوی صاحب نے اتاری ہوئی ہے جس میں 3 بچیاں ہیں, ان میں سے جو ایک بچی ہے وہ یہ نہیں ہے اور وہ میری خالہ زاد بہن ہے, کیونکہ یہ سارا محلے میں سارا وقت آوارہ گردیاں کر رہی ہوتی تھی. سوشل بہت تھی. تو آپ کی فیملی میں ظاہر ہے آپ تصویروں کی بات کر رہے ہیں, آپ کے ہاں کافی تصویریں تو موجود ہوں گی, تصویریں وغیرہ. بس جب نہیں, ابا جان جب آئے ہیں بامبے سے تو میرے خیال میں کچھ ایک بریف کیس اور کچھ تھوڑی بہت چیزیں لے کے آئے تھے. تو جو ان کے دوست ایک برج موہن تھا جس میں انہوں نے بامبے میں تصویریں اتاری ہوئی تھی, ابا جان نے اس پہ ایک مضمون بھی لکھا ہوا ہے, فوٹوگرافر تھا وہ جی جی, برج موہن. تو وہ ہیں بامبے کی تصویریں جس نے ابا جان نے اپنے مطلب کاندھے پہ ان کو نکی بچے کو اٹھایا ہوا ہے, اور میری امی ہیں ساتھ اور خالہ جان ساتھ ہیں. ایک تو بڑی پیاری تصویر ہے, وہ ہمارے گھر کے نا لکشمی مینشن کے بالکل کوٹھے کے اوپر اتری ہوئی ہے. میں کیمرے کے سامنے کھڑی ہوئی ہوں اور ابا جان گھٹنوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور میں
लगता है कि जैसे मैं उनकी तस्वीर उतार रही हूँ बड़ी प्यारी तस्वीर थी वो। मुझे अब अफसोस हो रहा है कि हमें आपसे कहना चाहिए था कि आप ये तस्वीरें अपने साथ लेकर आती ताकि सभी देख सकते। अच्छा, हम जैसे अक्सर पढ़ते हैं मंटो के हवाले से, उन्होंने अपने एक अफसाने में भी इस वाक़े का जिक्र किया कि उनका दिल नहीं चाहता था बॉम्बे छोड़कर यहाँ आने को, लेकिन हम जब उनका एक अफसाना सहाय पढ़ते हैं और उसमें उन्होंने जो वाक़या हुआ था कि उनके दोस्त ने ये बात कही कि हिंदुओं पे मजालिम हुए और मुझे गुस्सा आ गया और उन्होंने पूछा कि क्या अगर मुझे भी तुम मार सकते हो, तो उन्होंने कहा कि हाँ, मेरा ऐसा हो सकता था कि मैं गुस्से में आ जाता। और उसके बाद मंटो ने ये सोचना शुरू किया कि उनको भी यहाँ से माइग्रेट कर जाना चाहिए। आपके घर में कभी इसके हवाले से आपकी वालदा ने जिक्र किया हो, उनकी कोई ऐसी बात? हाँ जी, उन्होंने जिक्र तो किया था, क्योंकि वो जिस फिल्म कंपनी के साथ काम करते थे उसमें लिखने लिखाने वाले और ज़्यादातर मुसलमान थे। तो उन सेठों को वो आने शुरू हो गए थे अनोनिमस खतूत वगैरह कि आप इन लोगों को यहाँ से निकाल दें, इनको क्यों आपने रखा हुआ है। तो उनको पता था कि कुछ हालात बदल तो रहे हैं। नहीं, और वो दोस्त भी बहुत अच्छा था, श्याम जो था जी जी, बहुत अच्छा उनका दोस्त था वो ना, मगर वो प्यार भी बड़ा करता था अब्बा जान से, श्याम जो था। और अब्बा जान भी उसके साथ वैसे ही करते थे प्यार। जी इस वजह से मेरे ख्याल में उनको ज़्यादा ही तकलीफ हुई होगी कि भी ये कितना प्यार करने वाला उन्हें ऐसी बात की है। जी, क्योंकि ज़ाहिर है उस वक्त वो जो लोगों के जज्बात मुश्तिल थे, उसमें किसी के मुंह से इस तरह की बात निकल जाना कोई हैरत की हाँ बात भी नहीं, नहीं हैरत है। की बात, बिल्कुल। हाँ, और वो कुछ उस मोमेंट की होती है ना, वो कुछ सोची समझी हुई नहीं होती है, एक इमीडिएट रिएक्शन जो उस वक्त का होता है। जी सही बात है। इस हवाले से मैं, अगर मंटो ने जो खुद लिखा है वो मैं थोड़ा सा इसका हाल बयान करना चाहता हूँ। और मुझे अफसोस है कि दोनों फिल्म मेकर्स, एक नंदिता दास ने जो फिल्म बनाई है और एक जो हमारे उसने सरमत को सरमत के तो कुछ मसाइल थे कि जो उसको लिख रहे थे वो एक सीरियल में लेके जा रहे थे तो उसको काटा। तो खैर, उसमें ये है कि अगर मंटो की बायोग्राफी खुद मंटो ने जो लिखी है उसी को फॉलो कर लेते तो बारीक बारीक पॉइंट्स ऐसे थे जिनको वो इंटरप्रेट कर सकते थे, जिसमें मंटो ने तंज भी मौजूद है, अफसोस भी मौजूद है, और मंटो का कयाम बॉम्बे में जिस सतह पे था और जो उससे वो उसको खुशी मिल रही थी उसका भी अक्स दिखाई देता। खैर, उसमें मंटो खुद लिखते हैं कि जब उनके खतूत हैं बहुत सारे, जी। उसमें भी उन्होंने लिखे, उनमें से एक अहमद नदीम कासमी के नाम खत है जिसमें वो लिख रहे हैं, कहते हैं कि यहाँ का जो सेठ है बज़ाहिर तो वो समझता नहीं है अदब को, कहानी को, लेकिन सेठ अपने कारोबार पे नजर बड़ी अच्छी रखता है और मेरे उससे ताल्लुकात बड़े अच्छे हो गए और इतने अच्छे हो गए कि मुझे उस जमाने में फिल्म का मुआवजा नहीं होता था, मंथली होती थी, यानी मुलाजिम रखा जाता था। जी तो कहा कि मुझे जो पैसे वो देता है उससे मैंने एक खूबसूरत जूता खरीदा है, एक खूबसूरत पेन खरीदा है। उनको पेन जमा करने का बड़ा शौक था और वो कहते थे और खुश लिबास होने का भी बड़ा जिक्र है उसमें। तो कहते मैं बड़ा खुश हूं, आप लाहौर से आ जाएं। अच्छा, अभी पार्टीशन की बातें चल रही थी लेकिन पार्टीशन का यकीन किसी को नहीं था, क्योंकि जो फिल्म बनाई है बीबीसी ने वाइसरायज हाउस, उसमें उसने दिखाया है कि लॉर्ड माउंटबेटन जो शिमला कॉन्फ्रेंस कर रहे थे ये लोग, उसमें अचानक गायब हो जाता है, ये फिल्म बता रही है, और वो चला जाता है चर्चिल के बुलाने पर इंग्लैंड। और पीछे जिन्ना साहब पूछते हैं, नेहरू साहब पूछते हैं कि भाई क्या हुआ, वो किधर चले? उसने कहा एक दो दिन में वो आ जाएंगे। वो जब आते हैं तो ही अनाउंस्ड, कहते हैं कि ठीक 15 दिन बाद हिंदुस्तान को हम तकसीम कर रहे हैं। तो ये सारे परेशान हो जाते हैं, मैं नहीं कह रहा, फिल्म कह रही है, और कहते हैं कि वाई हाउ, कहते हैं बस डिसीजन हो गया। तो जिन्ना साहब कहते हैं मुझे अपने मुस्लिम लीग लीडर से पूछना पड़ेगा। कहता है लुक मिस्टर जिन्ना,
This is not a suggestion. یہ ایگزیکٹ لفظ ہے. دس از ناٹ اے سجیشن, دس از این اناؤنسمنٹ. اور وہ اناؤنس کر رہے ہوتے ہیں. خیر, تو اس لیے منٹو کو بھی نہیں پتا تھا کہ بھئی یہ اچانک صورتحال کیسے بدلے گی. تو وہ قاسمی کو لکھ رہے ہیں کہ آپ آؤ, میں آپ کو اسکرپٹ لکھنا سکھا دوں گا. اور سکھاتے بھی ہیں. خط کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک افسانہ نگار جب لکھتا ہے کہ فلاں جیب کترا ہے, تو وہ تو افسانے میں لکھا جاتا ہے کہ فلاں شخص گل محمد ایک جیب کترا ہے. آپ نے گل محمد کو جیب کاٹتے دکھانا ہے, کہنا نہیں ہے کہ وہ جیب کترا ہے. آپ نے ایکشن میں لینا ہے, تو وہ آڈینس کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ جیب کترا ہے. اس طرح کی ٹپس دی انہوں نے. خیر قاسم صاحب گئے نہیں. اسی طرح انہوں نے لکھا ہے کہ آخری جب پاکستان بن جاتا ہے تو ان کو ایک چیز کا بڑا افسوس ہے کہ ان کا پہلا بیٹا جو پیدا ہوا تھا وہ بامبے میں ہوا تھا اور وہ سروائیو نہ کیا اور اس کی وفات ہوئی, تو اس کی قبر بامبے میں. تو منٹو صاحب چھوڑ کے نہیں جانا چاہتے تھے, لیکن ساتھ ہی لکھتے ہیں کہ ہاں والدہ کا بھی بامبے وہ بامبے, تو وہ نہیں جانتا, لیکن حالات ایسے ہوئے. تو جس رات کا حال انہوں نے لکھا ہے وہ بڑا دلچسپ ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک رات سے پہلے اشوک کمار اپنی گاڑی میں میرے پاس آئے اور کہنے لگے آؤ آؤ میں تمہیں فلاں جگہ لے کے چلتا ہوں. تو رات کا وقت تھا, ہم لوگ نکلے ہیں, تو گاڑی کہیں مسلم علاقے میں جہاں مسلمانوں کی اکثریت تھی پھنس گئی. تو میں سوچنے لگا اگر مسلمانوں نے اشوک کمار پہ حملہ کر کے اس کو پہچان تو لیتے تھے, مار دیا, تو یہ قتل تو میری گردن پہ ہوگا کہ میری وجہ سے وہ ادھر آیا. تو کہتے ہیں کہ پھر میں نے دیکھا کہ لوگوں نے کھڑکی میں سے شیشے میں سے اشوک کمار کو پہچان لیا. اوے اشوکا, اوے اشوکا کہتے ہوئے مسلمان جمع ہو گئے. میں پھر ڈر گیا, لیکن انہوں نے اس کو کندھوں پہ اٹھا لیا. وہ اس کے فین تھے, وہ اس کی فلم کے پرستار تھے. تو اس طرح میری جان میں جان آئی. پھر وہ اگلی 2 راتوں کے بعد لکھتے ہیں کہ میرا دل عجیب کر رہا تھا کہ میں کیا کروں, میں جانا بھی چاہتا ہوں نہیں بھی جانا چاہتا. پھر وہ لکھتے ہیں کہ میں حیران ہوں کہ اور سنجیو کمار یہ اپنی اپنی شوٹنگ میں گئے ہوئے تھے, تو یہ واپس آئے تو آدھی رات کا وقت تھا. صبح 4 بجے جیٹی پہ جہاز نکلتا تھا کراچی کے لیے. تو کہتے ہیں کہ میں بیٹھا انتظار کر رہا تھا, یہ لوگ آئے اور اشوک نے میرا سامان باندھنا شروع کر دیا اور مدد کرنے لگے اور ساتھ جوک بھی کرنے لگے اور مذاق بھی کرنے لگے. اور اتنے میں اشوک نے شیام نے برانڈی کی بوتل نکالی اور ایک پیگ اس نے میرے لیے بنایا, ایک اپنے لیے ساتھیوں کے لیے, اور یوں کر کے کہتا ہے ہپٹ اللہ. تو پھر ہپٹ اللہ کی انہوں نے باقاعدہ, ہپٹ اللہ کوئی نام نہیں ہے, کوئی لفظ نہیں ہے, وہ صرف ایسے موقعوں پر خوش ہو کے ایک دوسرے کو ہپٹ اللہ کہتے تھے. تو بہرحال کہتے انہوں نے کہا اور اس کے بعد مجھے پتا چل گیا کہ اب مجھے جانا ہے. اور پھر وہ مجھے سب جہاز تک چھوڑ گئے اور میں نے مڑ کے نہیں دیکھا. اور پھر میں کراچی آ گیا جہاں جو کچھ میں لایا تھا وہ سب وہیں خرچ ہو گیا. تو اس کے بعد مجھے پتا چلا کہ میں پاکستان میں. اس طرح وہ پاکستان کا سفر خود لکھ رہے ہیں اور وہ آ گئے, اس کے بعد وہ لاہور آ گئے. اچھا دیکھیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر منٹو کے جو موضوعات تھے, جو انہوں نے جن باتوں پہ لکھا, اور ہم نے بھی اس کا جو موضوع منتخب کیا وہ یہی کیا کہ دنیا تیرا حسن یہی بدصورتی ہے. اور جیسے ابھی ہم کشور ناہی صاحبہ کی کتاب کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ لفظ بری جو ہے اس کا مطلب ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اسی طرح سے جب منٹو یہ کہتے ہیں کہ دنیا کی بدصورتی کو حسن قرار دیتے ہیں, تو میرا یہ خیال ہے کہ اس بدصورتی کو بھی ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم جب تک کسی چیز کو اون نہیں کرتے, اس بدصورتی کو بھی اگر ہم اون نہیں کریں گے تو ہم اس کو تبدیل نہیں کر سکیں گے. ہمارے ہاں ابھی تک ایک المیہ ہے کہ جب ہم منٹو کا نام لیتے ہیں, آپ یقین نہیں کریں کہ 2-3 دن پہلے میری ایک ٹیچر سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ جب ان کو پتہ چلا کہ میں بھی پڑھاتی ہوں
تو انہوں نے کہا, میں نے کہا آپ کو شوق ہے؟ کہ مجھے شوق ہے ادب کا, بس میں نے منٹو نہیں پڑھا. میں نے کہا کیوں؟ کہ وہ گھر والوں نے منع کیا تھا کہ یہ نہیں پڑھنا. بلکہ زیادہ تو جستجو ہوتی ہے اگر کوئی منع کرے. اچھا, اب اتفاق دیکھیے کہ میرے پاس, میرے ہاتھ میں منٹو کی کتاب تھی. میں نے انہیں کہا کہ ڈیوٹی میں دیتی ہوں, آپ یہ پڑھیے بیٹھ کر, گھر میں چلنا بتائیں. ہمارے ہاں جو ایک چیز, ان چیزوں سے روک دیا جاتا ہے, جیسے ابھی ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ بہت سی باتیں اب کہیں جا کے ہمارے معاشرے میں قابل قبول ہوئی ہیں. میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے منٹو کا پہلا افسانہ یا پہلی کوئی کیا چیز پڑھی, کچھ یاد ہے آپ کو؟ مجھے یہی تو نہیں یاد کہ کون سا پہلے پڑھا تھا, مگر میں نے بعد میں سارے سب کچھ پڑھ لیا ہوا ہے بھجن کا. اور مجھے وہ بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ وہ انہوں نے جو پارٹیشن کے بعد اپنے مضامین لکھے ہوئے نا پرسنالٹیز پہ, جی جی, تو اس میں ایک قسم کی جو ترتیب جو دی ہوئی ہے نا تقریباً سوانے کی طرح ہے. کیونکہ پہلے جو مضامین ہیں وہ امرتسر سے شروع ہوتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ اس سے آگے بڑھتے ہیں, پھر بامبے تک پہنچتے ہیں, پھر جو انہوں نے فلم کی پرسنالٹیز پہ لکھے ہوئے جو ان کے خاکے, جی جی, ان کے خاکے ان کے جو شخصیات لکھے ہوئے ہیں, جی بالکل. شخصی جی, خاکے جو آپ لوگوں کو کچھ اور یاد ہو پڑھا, اور کیا آپ کا تاثر کیا رہا؟ یعنی میں بحیثیت فنکار جاننا چاہ رہی ہوں, یہ نہیں کہ یہ میرے والد کی لکھی ہوئی چیز ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ وہ جیسا کہ انہوں نے ایک سڑک کے کنارے لکھی ہوئی تھی, وہ ایک عورت ہیں جو کہ شی از گوئنگ ٹو پروڈیوس این ایلیجٹمیٹ چائلڈ. تو اس کے جو تاثرات جو ابا جان نے لکھے ہوئے تھے, یقین جانیے جب میں نے پڑھا اس کو, تو میں نے کہا یہ آدمی ہو کر اس نے اس عورت کے جو تاثرات لکھے ہوئے کمال کر دیا. دیٹ از واٹ آئی. آپ کے ذہن میں کوئی چیز ہو؟ نہیں, میں اب یاد نہیں مجھے کچھ کوئی خاص اتنا. ہاں جی, کبھی آپ کا دل چاہا کہ آپ اپنے والد کے حوالے سے مزید کچھ لکھ کے ان کے, جیسے اکثر لوگ بات کرتے ہیں, بعض اس میں غلط باتیں بھی ہوتی ہیں, اور کبھی دل چاہتا ہے کہ بڑے انسان اس لوگ کی لکھتے ہیں. تردید کریں, تو آپ کا کبھی دل نہیں چاہا؟ نہیں, دل تو بہت ڈرتے چاہتا ہے. ہیں بھائی, ہم تو ڈرتے ہیں کیونکہ ہمارے پہ لعنت ملامت ہوگی کہ یہ کیا لکھ رہی ہیں, اتنے بڑے ادیب کی بیٹی ہے. غلط نہ لکھیں. کچھ ڈر ہی لگتا ہے. یعنی میں تو کم از کم نہیں ہمت کر سکتی. اس وجہ سے ڈر لگتا ہے کہ آپ کو جج کیا جائے گا, جی یا ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹلی. نہیں, لوگ بہت لکھتے ہیں, غلط ہی لکھتے ہیں, بہت زیادہ لکھتے ہیں. دیکھیے, منٹو پہ مقدمہ چلانے والے وکیل, جج یا جنہوں نے ایف آئی آر کٹوائی, اس وقت انہیں کوئی نہیں جانتا, بالکل, لیکن منٹو کو سب جانتا. سب جانتے ہیں, بالکل صحیح کہا. تو جو زمانہ ججمنٹل ہو جاتا ہے, منٹو نے سیٹائر میں اس زمانے کا بھی مذاق اڑایا ہے, اور اس نے اپنی جو مقدموں کی کاروائی خود لکھی ہے وہ بڑی وہ اتنی شاندار ہے بہت اچھی. کہ گویا وہ مذاق اڑا رہا ہے, قانون کا بھی مذاق اڑا رہا ہے, اس جج کا بھی, ان سارے ماحول کا بڑا کمال کا اس نے, کیونکہ وہ سٹوری ٹیلر ہے, وہ کہانی کار ہے, وہ خاکہ بھی لکھتا ہے تو کہانی بن جاتی ہے, وہ اپنے بارے میں 2 جملے بھی لکھتا ہے تو کہانی ہے. ایک جگہ لکھا ہے کہ میں 3 افسانے روز لکھنے کی مشقت کرتا تھا. یہ پاکستان آنے کے بعد, کیونکہ ریڈیو پاکستان پہ پابندی تھی, اس پہ روزگار کے دروازے بند تھے, فلم انڈسٹری ابھی چلی نہیں تھی, ابھی اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑی ہوئی تھی, رسالے والے 15 روپے پر افسانہ دیتے تھے. یہ خود لکھ رہا ہے, میں کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کر رہا. تو اس نے لکھا کہ 35 روپے ڈیلی میرا خرچہ, میرے گھر کا, میری 3 بیٹیاں ہیں, میری بیوی ہے, اور مجھے لے کے جانا ہے, اور 3 افسانے میرے لیے لکھنا کتنا بڑا عذاب ہے. وہ لکھتا ہے ایک جگہ کہ افسانہ تو میری جیب میں تھا لیکن دماغ میں اتر نہیں رہا تھا. انہوں نے, جیب جی میں تھا کا جی, مطلب یہ ہے کہ مجھے یہ بیچنا ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ یہ ادھر سے اترے, تو وہ اتر نہیں رہا. تو ایک جگہ لکھتے ہیں کہ افسانہ لکھنے بیٹھتا ہوں بلینک ہوں. تو جس طرح مرغی انڈا دینے سے پہلے
कुड़कुड़ाती है, जगह तलाश करती है। मेरा भी यही हाल होता है सही। कि वो अफसाना उतर नहीं रहा। बिल आखिर मैं क्या करता हूं, 786 लिखता हूं, और जो चीज ज़हन में जो पहले पहला आती है फिक्रा जहन में आता है मैं वहां वो से शुरू लिखता कर हूं। देता हूँ। वो जुमला मुझे चलाता है और मेरा अफसाना मुकम्मल करा देता है। लेकिन सॉरी, बात लंबी तो नहीं करूंगा, एक जगह पर उन्होंने बड़ा कमाल किया है। कहते हैं कि एक दिन अफसाना नहीं आ रहा और मैंने तांगा मंगा लिया। जा कहाँ रहे हैं? उर्दू बाजार, जहां सवेरा रिसाला है, वहां चौधरी साहबान है, उन्होंने अफसाना खरीदना है। वो अंदर टेबल लगी होती थी, वो बिठा देते थे कि लिखो, लिख के दे जाओ और पैसे ले जाओ। अच्छा, कहते हैं मैं तांगे में बैठा, अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं जाके क्या लिखूंगा। इतने में देखा 2 बुर्का पोश औरतें आके तांगे में बैठी। कहते हैं उन्होंने मुझे अफसाना दे दिया। उनको इमेजिन किया कि ये धंधे पे निकली हैं, ये जहन चल रहा है। वो शरीफ औरतें हैं, उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं। तो वो लिखता है कि वो पर्दा हटा के इशारे कर रही हैं, फिर उतर जाती हैं एक बार स्टॉप पे, वहां कोई खड़ा है, उनको ले जाता है। इस तरह उन्होंने पूरा अफसाना, माल रोड पे तांगा चल रहा है और अफसाना मुकम्मल। उसका नाम रखा शिकारी औरतें, और वो छपा। अब 15 रुपए मिल गए। तो लिखते हैं कि मंटो कितना जालिम है, फ्रॉड है, कि उसने आज उन 3 औरतों का शिकार किया। तो शिकारी तो मैं हूं और मैंने उनको शिकारी औरतें लिख दिया मेरे दिल में उनको महसूस है। कि शिकार तो मैंने किया है 15 रुपए के लिए। सो इतनी बड़ी ट्रेजेडी है लाहौर के सालों में जो मिंटो के साथ हो रही है। उसमें वो पागल खाने भी जाते हैं उसमें, और उसी पागल खाने से कहते हैं कि पागल तो नहीं थे, तो ठीक थे। तो कहते हैं कि वहीं से मुझे एक अफसाना मिला, उसका नाम उन्होंने टोबा टेक सिंह रखा। जो पार्टीशन पे वो तंज खुद करना चाहते थे, वो उस पागल के कैरेक्टर के जरिए से करा रहे हैं। कहते हैं उसके लिए मुझे एक पागल चाहिए था, वरना तो लोग मुझे पकड़ लेते कि तुम क्या बातें कर रहे हो, पाकिस्तान के खिलाफ बातें कर रहे हो। तो वो एक पागल है जो सिख है, वो कुछ भी कह सकता है। तो वो पागल एक जगह कहता है, उसका एक तकिए कलाम है कि अनेक्स दी गुड़गुड़ दी मूंग दी दाल दी लालटेन। ये मुसलसल वो कुड़ करता रहता है। आखिर में इसके बाद कहता है गुड़गुड़ दी लालटेन, हिंदुस्तान पाकिस्तान दुरफिटे। ये टोबा टेक सिंह का जुमला है, मेरा नहीं है। हाँ जी, नहीं ये बिल्कुल पता हमें सिखाया अब्बाजान ने हमको भी सिखाया था। हाँ, हम सबको हिफ्ज सारे है, बच्चों ऊपर हम दिख ऊपर। सबको पता है ये सारी बोली जितनी भी, फिर एक पता और नहीं भी क्या था, है। वो क्या मेरे को एक पता थी एक थी कहानी, कहानी। उसकी बहन थी नहानी, उसका भाई था बसूला, पता नहीं, वो भी बड़ी उसने एक लंबी बसाए सी, 3 गांव 2 बसे वो भी बसाए, 1 वो भी बसाई बड़े नहीं। मजे की थी, वो हमें याद हमने नर्सरी राइम्स की तरह याद किए हुए थे बचपन में। है। आप लोगों में से कोई बात इनसे पूछना चाहे? हमारे पास वक्त तो ज़ाहिर है कम है, लेकिन मुझे ये भी है अंदाज़ा कि ऐसा मौका शायद ही फिर कभी हमें मिले। कोई आप में से कुछ बात करना चाहें, इनमें से पूछना चाहें? जी जी ज़रूर। वालेकुम सलाम। नहीं, वो हमें बड़ी खुशी होती है। वो मेरी खालाजाद बहन है जिसने ये लिखी हुई है, क्योंकि हम लोगों ने कुछ उस तरह कंट्रीब्यूट नहीं किया। वो तो रिसर्चर है, प्रोफेसर है, हिस्टोरियन है, तो उसकी तो किताब बहुत मुस्तनिद है। और ऑब्वियसली सारी फैक्ट्स हैं जो फैमिली से लिए हुए। और पिटी ऑफ पार्टीशन, पिटी ऑफ पार्टीशन, अब्बा जान पे से
جی نہیں نہیں نہیں، یہ فیملی کا فیصلہ تھا کہ ایک پرووکیٹیو چیز کیوں لائی جائے جس کے اوپر کچھ پھر اس کے پہلے سے اس کو پری ایمپٹ کیا تھا کہ یہ والا نہیں لکھنا. جو ابا جان نے لکھے ہیں 2 خطبے دونوں نے لکھے ہوئے تھے، وہ جو منو مٹی کے تلے میرا جو خیال ہے وہ سوال اٹھانا کہ وہ بڑا افسانہ نگار ہے یا خدا. تو جی. یہ سوال وہ فیملی چاہتی نہیں تھی کہ یہ اس پہ کچھ کنٹروورشل ہو. کنٹروورشل چیز لکھی جائے. بس that is what. اور ویسے یہ بات تو صحیح ہے کہ جو آخری ایام تھے پوری فیملی کے لیے بڑے تکلیف دہ تھے. تو جب ہم لوگوں نے بھی ہوش ہم لوگ چھوٹی تھی جب ہی وینٹ ہوئے. اصل میں ہاں بات یہ ہے کہ دیکھیں نا، میں 5 سال کی تھی، یہ 9 سال کی تھی، یہ 7 سال کی تھی. تو اور گھر میں کیونکہ وہ اتنی اس زمانے میں بڑے سارے سمجھیں کہ اس دکھ کے اندر ہی سارے مبتلا تھے. اور ادب سے کچھ مجھے لگتا ہے تھوڑے ناراض ہی ہو گئے ہوئے تھے، کیونکہ ادب سے کچھ ابا جان کو بھی اتنی تکلیف پہنچی تھی اور امی جان کو بھی کوئی رائلٹی وغیرہ نہیں ملا کرتی تھی. تو بڑا تکلیف دہ ماحول تھا. اور پھر ہمیں ابا جان نے اس کو کیا ان کا ابھی احمد راہی کو کہا کہ پنجابی میں تم لکھو. اور ہمیں گھر میں ہم لوگ سارے اردو بولتے تھے. پتہ نہیں پاکستان بننے کے بعد سب جا کے اردو مسلط کی ہوئی تھی، اور اسکولوں میں بھیجا تو وہ انگلش میڈیم اسکولوں میں بھیج دیا. تو یہ وہ اسی طرح جب ایک دفعہ کیا ہوا کہ مصدر کیا تھا وہ، مسعود کھدر پوش صاحب آئے تو میں نے بڑی اونچی سی ان کو سلام کیا اور میں نے اردو میں ان سے بات کی. تو مسعود صاحب آ کے ابا جان کو کہیں گے ہے یار کی تو انہاں دے نال اردو بولنا ہے. پنجاب کہندے میں تو بہت چاہنا کہ اردو انہاں دے نال پنجابی بولی جاوے. کہتی پنجابی بولو انہاں دے نال پھلن پھلن گیاں بچیاں. تو وہ ہماری پھپھو جو تھی نا، وہ ان کو کہتی تھی کہ پنجابی ان سے نہ بولو، ذرا تھوڑی سی تہذیب اس میں اتنی نہیں ہے پنجابی میں جتنی اردو میں. اس لیے میں ویسے آئی لو پنجاب. ڈاکٹر طاہرہ، ان کی کم گوئی سے ہی آپ اندازہ لگا لیں، منٹو کو سیلیبریٹ کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اور ہماری پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ان کو وہ جو ان کا حق بنتا ہے ہم ان کو دیں. میرا نہیں خیال کہ ضروری نہیں کہ ہر کسی رائٹر کی اولاد میں اتنے ابیلٹیز کیپیبلٹیز کہہ لیں یا ان کا وہ مزاج ہو کہ وہ ان کو سیلیبریٹ کر سکیں. تو ہم موجود ہیں بالکل منٹو کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے. نہیں، لیکن میں تھوڑی سی تصحیح کر دوں کہ چند سال پہلے جب منٹو کی 100 سالہ تقریبات جی ہوئی ہیں تو تینوں بیٹیوں نے مجھے کہا کہ آپ کلیدی خطبہ پڑھیں گے، اور وہ بھرپور طریقے سے تینوں نے منایا وہ دن. اور الحمرہ کا وہ اجلاس مجھے یاد ہے کہ کتنا جیم پیکٹ تھا. اور اسی موقع پر سنگ میل نے ایک خصوصی ایڈیشن منٹو کی کتاب کا جاری کیا، اور فیتا اس کا اسی سٹیج پہ ہم نے کھولا تھا، یاد ہوگا آپ کو. تو ایسا نہیں ہے. وہ تو میں نے اور عائشہ نے مل کے وہ جی مل کے وہ کتاب آپ نے مرتب کی، اور وہ ابھی بھی ڈیلکس ایڈیشن میں موجود ہے. جی مگر وہ ایک ہی فنکشن تھا. جی جی، ہاں زیادہ نہیں. فیملی میری نہیں وہ بہن فیملی کی طرف سے تھا. فیملی کی طرف. میری بہن ورنہ نے تو تھوڑی سی لوگ مجھ سے بھی بہت مناتے. ایڈیشن کروا لی تھی.
कहते थे कि आप नहीं, प्रूफ रीडिंग, थोड़ी सी कंट्रीब्यूशन थी प्रूफ रीडिंग्स हमने मिलजुल के की थी, बिकॉज ताकि गलतियां ना हो बिल्कुल उसमें। चलिए, हम चाहते हैं कि अब जब आप फैसलाबाद से वापसी का रास्ता इख्तियार करें तो आप रास्ते में ये सोचते हुए जाएं कि हमने नेक्स्ट मंटो को कहाँ पर और कैसे सेलिब्रेट, कैसे तो हम कर लेंगे, आप बस सिर्फ हमें बताइए कि आप कब करना चाहती हैं, हम इंशाल्लाह आपके साथ हैं और हम उनको ज़रूर सेलिब्रेट करेंगे। बहुत शुक्रिया। आप सबका बेहद शुक्रिया। मैं मंटो की ही एक लाइन पर इस सेशन का इख्तिताम करूंगी कि जो उन्होंने खुद ही लिख दिया था और जो हमें बिल्कुल सच साबित होता हुआ नजर आया है कि ये भी हो सकता है कि सादत हसन मर जाए और मंटो ना मरे। मंटो जिंदा है, हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया और आप तीनों का तो बहुत ही ज्यादा शुक्रिया कि आप तशरीफ लाएं और आपने बहुत अपनी यादें हमसे शेयर की। इसका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप सबका भी, और फैसलाबाद का भी बहुत शुक्रिया। हमारे सारा हयात कह रही हैं कि हम चाहते हैं कि हम फैसलाबाद में ही उनको सेलिब्रेट करें, तो ठीक है, हम कुछ प्लान कर लेते हैं इंशाल्लाह यहाँ पर ही। आप दोबारा से तैयार होइए आने के लिए। बिल्कुल बहुत शुक्रिया। बिल्कुल।